सातवीं किस्त। बाप पर निगाह पड़ते ही इरम ने फौरन खुद को संभाला। तौफीक पाइप समेटने लगे, गोया गाड़ी धोने का इरादा मुलतवी कर दिया था। मुझे आप सबसे ज़रूरी बात करना है, उबैद ने माँ को देखते बा आवाज़ से बुलंद कहा। सबको मायूसी हुई क्योंकि सब जानते थे यह उसका लहजा बताता था। वो हतमी बात करने आया है और हतमी बात का यही नुकसान होता है, आर होती है या पार। मोहल्ले में एम्बुलेंस की आवाज़ गूंजने लगी। दादी ने टहल कर दिल पर हाथ रखा। इलाही खैर, फिक्र ना करें दादी, आपके लिए नहीं आई। जली भुनी सानिया ने मसीह दादी का कलेजा जलाया। दुख के गहरे बादलों ने उनके दिल को ढांप दिया। हाँ, तुम लोगों की तो यही हसरत है, पर क्या करूं, बुलावा ही नहीं आता। खिलाफे तवक्का उन्हें गुस्सा नहीं आया था। सानिया का मोबाइल बार बार बजने लगा। ना चाहते हुए भी उससे राबिया की कॉल ली। मुबारक हो, तुम्हारी हसरत पूरी हुई। कैसी हसरत? उसे नागवारी से पूछा। कोई तुम्हारी मोहब्बत में अपनी जान से गया। सानिया का पूरा वजूद सुन हो गया। राबिया की बंद मुट्ठी में गोलियों की शीशी थी, जिसकी बड़ी मिकदार फरूख के मैदे में पहुंच चुकी थी। राबिया के कानों में अभी तक एम्बुलेंस की आवाज़ और पुप्पो का वावेला कटमट हो रहा था। जवान बेटा नजरों के सामने दम तोड़ रहा था। वो सीना खूबी करती एम्बुलेंस में सवार हुई। राबिया अपने कामते वजूद को संभालते बेदम सी होकर बैठी थी। हाथ पांव ठंडे हो रहे थे। पेट के निचले हिस्से में ऐंठन होने लगी तो वो सोफे पर सीधी लेट गई। हाथ से शीशी छूटकर नीचे गिर गई। मोबाइल खामोश था। पूरे घर में सन्नाटा था। वो मजीद सानिया की आवाज़ भी सुनना नहीं चाहती थी। इस सारे किस्से में सानिया बेकसूर नहीं थी। या अल्लाह, ये क्या हो गया? सानिया ने सरारी अंदाज से बंद स्क्रीन को देखा। सारे बदले एक तरफ। वो ये तो नहीं चाहती थी कि फ़रूख मर जाए। उससे बेचैनी से सोहेल का नंबर मिलाया। क्या तकलीफ है, क्यों कॉल कर रही हो? वो धाड़ा। सानिया सहम गई। भाई, वो फ़रूख। दुआ करो मेरा भाई बच जाए, वरना मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। सानिया ने घबराकर कॉल काट दी। राबिया ने जिस हंसियानी कैफियत में उसे बताया था, सानिया को लगा सब खत्म हो गया। मगर सोहेल की बात ने दिल को दहाड़ सी दी। उससे सच में फ़रूख की ज़िंदगी के लिए दुआएं करना शुरू कर दी थीं। अगर बात उस लड़की की है तो मत करना। तौफीक का लहजा टोटोक और वासिया था। आसिया ने बेचैनी से पहलू बदला। बादाम का शरबत लेकर आती इरम भी चुसपुस हुई। ऐसी टोटोक बात करने की क्या ज़रूरत थी अब्बू को? फिर से आफा होकर चला गया तो? उससे ट्रे मेज़ पर रखी और खुद ऐन उबायद के सामने बैठ गई। वो कमज़ोर, संजीदा और उदास दिखाई देता था। ये एक बहन और माँ की निगाह थी। वो बेमुरव्वत, बेगाना और गुस्से में नजर आता था। ये एक बाप की निगाह थी। मजबूरी है, उसके घर वाले उसका रिश्ता तय कर रहे हैं। उससे सरारी अंदाज में पेशानी मस्सी। वो सानिया को खोने से डर रहा था। इरम ने भाई के अंदर झांक लिया। उसे भाई से पहली बार हमदर्दी महसूस हुई। तो बाप के लहजे में अब भी कोई लचक ना थी। अब्बू इस तरह मत करें। उबैद मिन्नत पर उतर आया। उसके घर रिश्ता ले जाएं, वरना उसका रिश्ता फ़ारूक से तय हो जाएगा। फ़ारूक? इरम बुरी तरह चौंकी। वो अच्छी तरह जानती थी सानिया फूफो के घर को किस कदर नापसंद करती है, और फूफो उनका तो वो नाम सुनना भी पसंद नहीं करती। उसे भाई के साथ साथ सानिया के लिए भी बुरा महसूस हुआ। इरम ने पहली बार इस रिश्ते को उबैद और सानिया की निगाह से देखा। माँ बाप की ज़रूरत ना तुम्हें है ना उसे। जाओ रिश्ता भी ले जाओ, शादी भी कर लो, मैंने रोका है? वो बाप की बीमारी का सुनकर आया था और सानिया से मिलकर चला गया। तौफीक अपना दिल नरम न कर पाए। अब्बू, ये कैसी जिद है? उबैद झुंझला गया। मैं अब के गया तो वापस नहीं आऊँगा। मैं तुम्हें बहुत पहले खुदा हाफिज़ कह चुका हूँ, उन्होंने सुकून से कहा। माँ बेटी ने तड़प कर एक दूसरे को देखा। क्या आते ही शुरू हो गए हो? इरम, भाई को शरबत दो, तसल्ली से बात करते हैं। हादसा ने माहौल को ठंडा करना चाहा। इरम ने जल्दी से ग्लास में शरबत निकालना शुरू किया। जो बात होनी थी हो गई, ज़्यादा वक्त ज़ाया करने की ज़रूरत नहीं। तौफीक साहब ने बात लपेट दी। उबैद एक झटके से खड़ा हो गया। ठीक है, आप लोगों को सिर्फ अपनी अना अजीज़ है तो इसे बचा कर रखें। आज के बाद अपनी सूरत भी नहीं दिखाऊंगा और सानिया से शादी भी करूंगा, देख लीजिएगा। वो लंबे लंबे डाक भरता चला गया। शरबत का ग्लास भरे का भरा रह गया। चला गया तो दरवाज़ा बंद कर देना। बेटा शेर था तो बाप सवा शेर। आज से तड़प कर खड़ी हुई। बहुत हो गया तौफीक, अब इस घर के दरवाजे उबैद पर बंद नहीं होंगे। वो जाता है तो रूबी साथ ही चली जाती है। मैं सानिया के घर रिश्ता लेकर जाऊंगी। मेरे बगैर? तौफीक साहब ने गजबनाक होकर शरीक हयात को देखा, जो बेटी की जुदाई बर्दाश्त नहीं कर पाई थी। सारे हथियार डालकर बस मां बन के सामने खड़ी थी। और मत भूलो, वो अब भी उसी की खातिर आ रहा है।
میری آپ کی خاطر نہیں، انہوں نے چتلایا۔ ہاں تو گیا نا، وہ ہار کر بیٹھ گئیں، آنکھیں لپالپ بھر آئیں، جن سے نظریں چراتے وہ کمرے سے چلے گئے۔ ارم خاموشی سے ماں کے پاس بیٹھ گئی، اس کے ذہن میں کھلبلی سی مچی تھی۔ عبید اور ثانیہ کی محبت ایک واضح حقیقت بن کر اس پر آشکار ہوئی تھی۔ شاید جذباتیت میں ہم سے بھی کچھ غلطی ہوئی ہے، اس سے روتے ہوئی ماں کو دیکھ کر دل میں سوچا۔ وہ کب سے صوفے پر آڑا تیرچا پڑا تھا، کافی پھینکنے کی آواز، پھر اشتہا انگیز خوشبو نے بھوک ہی چمکا دی، ورنہ غصے میں وہ یوں ہی بھوکا پیاسا ہی پڑا تھا۔ وہ منتظر ہی رہا کہ فیصل اس کے لیے بھی کافی لے کر آ رہا ہوگا، مگر وہ ڈٹائی سے اپنا مگ لے کر سامنے آ بیٹھا۔ میرے لیے بھی بنا لیتے، عبید نے کسل مندی سے شکوہ کیا۔ خود بھی ہاتھ پاؤں ہلا لو، وہ رج کے بے مروت تھا۔ ویسے کیا بنا تمہارا؟ فیصل جانتا تھا وہ بات کرنے گھر گیا ہے، وہ لوگ مجھے کورٹ میرج پر مجبور کر دیں گے۔ عبید پھٹا۔ ثانیہ مان جائے گی؟ کافی کا پہلا گھونٹ اپنے اندر اتارتے فیصل نے سرسری سا پوچھا۔ جب کوئی آپشن ہی نہیں ہوگا تو ہم کیا کریں گے؟ ابو نے میری بات سننے یا سمجھنے کی بجائے الٹا بے عزت کر کے بھیج دیا کہ جاؤ خود کر لو، یعنی کورٹ میرج کی اجازت ہی دے دی؟ اسے حیرت سے آنکھیں پھیلائیں۔ غصے میں کہا تھا، عبید نے کشن اٹھا کر گود میں رکھا۔ پھر تو ہر وقت غصے میں ہی رہا کرو، فیصل نے برجستہ کہا۔ عبید نے گورا تو کان کی لو چھو لی، تبھی اس کا موبائل بجنے لگا، جسے سنتے سنتے وہ مگ رکھ کر کھڑا ہو گیا۔ فکر نہ کریں، میں ابھی آتا ہوں۔ کیا ہوا؟ عبید نے پوچھا۔ میرے کولیگ ہیں، ان کے چھوٹے بھائی نے خودکشی کی کوشش کی ہے، پولیس کیس نہ بنے اس لیے انہیں میری مدد کی ضرورت ہے۔ فیصل نے بات ختم کرتے کرتے بائک کی چابی اٹھائی۔ تمہاری نہیں، تھانے میں موجود تمہارے چچا کی، عبید نے حقیقت پسندی سے کہا تو فیصل نے منہ بنا لیا۔ جو بھی ہے، یہ کافی کا مگ اس کی طرف کھسکا دیا۔ لو پیو مرو، نظر ہی لگا دی ہے۔ عبید نے بددلی سے مگ اٹھا لیا، وہ تو فیصل سے مشورہ کرنا چاہتا تھا، مگر وہ ہوا کے گھوڑے پر سوار، یہ چاہ وہ چاہ۔ عبید پھر سے چلا گیا۔ گھر کی فضا چپ کے بکل مارے گمسم تھی، آسیہ بھی ناراضی کی چادر اوڑھے سب سے منہ موڑے بیٹھی تھی۔ ارم کے معصوم گلابی چہرے پر زدی کھنتی تھی، جیسے کچھ ہو جانے کے احساس پوری شدت سے ہو رہا تھا۔ کچھ برا ہونے والا ہے، اس کا واجدان کہتا تھا۔ اس سب سے نظریں چراتے گاڑی کے پاس کونے میں رکھی کرسی پر بیٹھ کر توفیق صاحب نے عشق کے 40 چراغ کھول لیے۔ شمس تبریز کے عشق کے 40 اصول، مگر ایک بھی پلے نہ پڑ رہا تھا۔ آہٹ پر نظریں کتاب سے ہٹائیں تو ارم کی راج کی طرف اترنے والی سیڑھی پر بیٹھ رہی تھی۔ آپ کی یہ ضد عبید کو ہم سے دور کر دے گی، وہ ناراضی سے کھویا ہوئی۔ تمہیں بھی تو ثانیہ پسند نہیں؟ انہوں نے بغیر کچھ پڑھے کتاب کا صفحہ پلٹ دیا۔ اسے تو پسند ہے نا، جس نے اس کے ساتھ زندگی گزارنی ہے، اور میں نے یہ بات تسلیم کر لی ہے ابو۔ سائیں سائیں کرتے دماغ کے ساتھ ثانیہ سڑک کے کنارے کھڑی بے دھیانی سے گزرتی ٹریفک کو دیکھ رہی تھی۔ گاڑیاں، موٹر سائیکل، لوگ، یہ سب نہیں جیسے کولتار کی سڑک بھاگ رہی ہو۔ بچپن میں وہ تینوں، عبید، ثانیہ اور ارم، سڑک کے کنارے کھڑے ہو کر ایک دوسرے سے بحث کرتے۔ کاش سڑک کے پہیے لگے ہوتے ہیں، وہ دونوں ہونک ہو کر عبید کو دیکھتی، جو ناک پر انگلی جمائے سڑک کو بھاگوڑ دیکھتا نادیدہ پہیوں کا اندازہ لگا رہا ہوتا۔ بے وقوف ہو، سوچو پھر اتنی گاڑیوں کی ضرورت ہی نہ ہوتی، ہر کوئی سڑک پر سوار ہوتا، سڑک چلتی رہتی، ہم اپنی اپنی منزل پر اترتے جاتے۔ ارم اپنے ذہین و فتین بھائی پر فدا ہو جاتی، مگر ثانیہ کو یہ بات ہضم نہ ہوتی تو وہ کچ بحثی پر اتر آتی۔ سڑک کو چلائے گا کون؟ تیز یا آہستہ؟ بریک کون لگائے گا؟ تیز چلے گی تو دادی تو گر جائیں گی، آہستہ چلے گی تو سب دھوپ میں چل جائیں گے۔ اوہو، میں نے تو ایک بات کی ہے۔ عبید اس کے سوالوں پر جھنجھلا جاتا۔ عبید کہاں تھا عبید؟ اسے سڑک پر جمی نظریں ہٹا کر رواں ٹریفک کو دیکھا۔ اور میں کہاں ہوں؟ اسے رخ بدل کر عقب میں سول ہسپتال کی عمارت کو دیکھا۔ اس کا حلق کڑوا ہو گیا۔ پہلی بار وہ ڈری تھی، اگر فروخ سچ میں مر گیا؟ پہلی بار اسے سجدے میں گر کر فروخ کی زندگی کی دعائیں مانگی تھیں۔ وہ یہ تو نہیں چاہتی تھی کہ کوئی اس کے لیے جان سے چلا جائے، تبھی تو ہر انا کو بلائے طاق رکھ کر ہسپتال آ گئی تھی، مگر جو کچھ ہسپتال میں اس کے ساتھ ہوا، اس کا دل پھر سے سخت پتھر ہو گیا۔ غم سے نڈھال پھپھو اس پر پل پڑی، ان کا بس نہ چلتا اس کی بوٹیاں نوچ لیں۔ ثانیہ کے بال ان کے ہاتھوں میں تھے، وہ ہذیانی کیفیت میں چلا رہی تھیں، اگر میرے فرح کو کچھ ہوا تو میں تم میں سے کسی کو نہیں چھوڑوں گی، یہ سب تیری وجہ سے ہوا ہے،
میرا فاروق تیری وجہ سے مر رہا ہے، لوگ تماشا دیکھ رہے ہیں۔ گھر والے ثانیہ کو ان سے چھڑوا رہے تھے اور پھپھو پاگل ہو رہی تھیں۔ پھپھو چھوڑیں ثانیہ کو۔ وسیم کو شدت سے اپنی غلطی کا احساس ہوا، اسے ثانیہ کو نہیں لانا چاہیے تھا۔ کیوں چھوڑوں؟ پہلے اس کے ساتھ پیار کی پینگیں بڑھاتی رہی، پھر وہی پھندا اسے گلے میں ڈال دیا۔ بےزتی احساس حزیمت سے ثانیہ کا چہرہ زرد پڑ گیا۔ وسیم بامشکل اسے وہاں سے نکال کر لایا۔ وزیر اور نادرا نے آصفہ کو سنبھالا۔ میں تمہیں گھر چھوڑاتا ہوں۔ وسیم نے جھنجھلاہٹ ہمیں ہمدردی سے بہن کو دیکھا۔ ثانیہ نے اپنے بکھرے بال سمیٹ کر دوپٹہ اوڑھا۔ اس کے بازو پر آصفہ کے ناخنوں کی چبھن تھی۔ ثانیہ فوراً وہاں سے غائب ہو جانا چاہتی تھی، تبھی پولیس آ گئی۔ وسیم کو رکنا پڑا۔ میں چلی جاؤں گی بھائی، آپ فکر نہ کریں۔ ثانیہ نے خود کو سنبھالنے کی صحیح کی۔ وسیم نے اسے پیسے دیے اور احتیاط سے گھر جانے کی تلقین کی۔ وہ بہن کے لیے فکر مند تھا، مگر یہاں رکنا بھی ضروری تھا۔ اس موقع پر سہیل کو اکیلے نہیں چھوڑا جا سکتا تھا، اور اب وہ یہاں کھڑی تھی، بھری سڑک پر اکیلی۔ اس کا دل چاہا یہیں کنارے پر بیٹھ کر اونچا اونچا رونے لگے۔ تبھی ہاتھ میں پکڑا موبائل تر آیا۔ نہ جانے کب اسے سائلنٹ پر لگا دیا تھا۔ اس سے گہری سانس لے کر کال لی۔ تم سے ملنا ہے، ضروری بات کرنی ہے، عبید نے چھوٹتے ہی کہا۔ ثانیہ نے گہری سانس لی، خود کو سنبھالا، بولی تو لہجہ بکھرا ہوا نہیں تھا۔ مجھے بھی۔ تم گھر سے باہر ہو؟ عبید کو ٹریفک کا شور سنائی دیا۔ ہاں۔ آ سکتی ہو؟ ایڈریس دو۔ ثانیہ نے پل بھر میں فیصلہ کرتے رکشا کو ہاتھ کے اشارے سے روکا۔ عبید نے بے یقینی سے تاریک ہوتی موبائل اسکرین کو دیکھا۔ ثانیہ اس سے ملنے آ رہی تھی۔ اس کا دل فخر اور انبساط سے جھوم اٹھا۔ ایڈریس سینڈ کر کے اسے لانچ کا پہلاوا سمیٹا۔ پھر خیال آیا کچھ آدر مدارت کی سبیل بھی ہونی چاہیے۔ اس کا فیوریٹ چیزی پاستا اور پیزا آرڈر کیا۔ جانے عبید۔ لیمن اور لائٹ گرین کنٹراسٹ کی شرٹ، سویٹ ٹراؤزر اور اسکارف اوڑھے وہ سامنے تھی۔ محبت عبید کی آنکھوں سے برسات کی طرح برسی، مگر وہ خوش مٹی تھی، جلس تھی، جلسہ تھی۔ عبید پوری طرح چونکا۔ ثانیہ کیا ہوا؟ وہ اسے ہٹا کر اندر چلی آئی، ایک دائرانہ نگاہ لانچ پر ڈالی، ایک تنزیہ مسکراہٹ لبوں پر ابھری۔ وہ پرسکون تھا، کوئی تنگی، کوئی پریشانی نہیں۔ مجھے بالکل یقین نہیں تھا کہ تم یہاں آؤ گی۔ جب کوئی آپشن نہ بچے تو رسک لینا پڑتا ہے۔ وہ عبید کی طرف مڑی، خف کی بھری تنزیہ نگاہ۔ سارے گلے شکوے کر لینا، بیٹھو تمہارے لیے کچھ پینے کو لاتا ہوں۔ عبید نے بے حد نرمی سے اس کے کندھے پر دباؤ ڈالا۔ ثانیہ نے اس کا ہاتھ جھٹک دیا۔ اتنا وقت نہیں ہے۔ کیا ہوا؟ عبید ٹھٹکا۔ یہ بے اعتنائی، یہ بیزاری بے جواز تو نہیں تھی، کچھ تو ہوا ہے۔ ثانیہ کا یہاں آنا بے معنی نہ تھا۔ فاروق نے خودکشی کی کوشش کی ہے۔ وہ پھٹ پڑی۔ کیا؟ پاگل تو نہیں ہو گیا؟ عبید بھونچونکا رہ گیا۔ اپنی جان لینے کی کوشش؟ کیا اتنا ہی آسان تھا؟ یہ تو پتا نہیں، مگر اتنا پتا چل گیا کہ بندہ جیدار ہے، میری خاطر کچھ بھی کر سکتا ہے۔ ثانیہ نے طنز کا وار کیا۔ کیا کروں؟ میں بھی خودکشی کر لوں؟ عبید نے سنجیدگی سے اسے دیکھا۔ اس سے کیا ہوگا؟ ثانیہ کا دل دہل گیا۔ یہی تو میں کہہ رہا ہوں، یہ بزدلوں کا کام ہے۔ زندگی اللہ کی امانت ہے اور ہمارا کوئی حق نہیں کہ اس امانت میں خیانت کریں۔ اللہ جانتا ہے اس سے ہمیں کہاں اور کس حال میں رکھنا ہے۔ مجھے لیکچر دینے کی بجائے بس اتنا بتا دو کہ میں کیا کروں۔ وہ رونے لگی۔ عبید نے نرمی سے اس کا ہاتھ تھاما اور صوفے پر بٹھا دیا، پھر فریج کھول کر ٹھنڈے جوس کا گلاس نکال کر اسے دیا۔ مجھے ان چیزوں کی ضرورت نہیں ہے۔ پی لو ثانی۔ اس نے اتنی محبت سے کہا کہ ثانیہ کو 2 گھونٹ لینے ہی پڑے۔ پی لیا، اب بتاؤ۔ کورٹ میرج کر لیتے ہیں۔ عبید نے اتنے سکون سے کہا کہ وہ حق تک اس کا چہرہ دیکھتی رہ گئی، پھر اسے گلاس میز پر پٹک دیا۔ چند قطرے اچھل کر شفاف میز پر دھبے ڈال گئے۔ تم مجھے کورٹ میرج کا کہہ رہے ہو؟ ثانیہ بے یقین سی تھی۔ عبید نے ان دھبوں کو دیکھتے اسبات میں سر ہلا دیا۔ تم اتنے ہی بزدل ہو جتنا کہ فروخ۔ ثانیہ کا لہجہ سلگ اٹھا۔ اس سے ہار مان کر خودکشی کر لی، اور تم مجھے کہہ رہے ہو کہ میں تم سے کورٹ میرج کر لوں اور ساری زندگی کے لیے گھر سے بھاگی ہوئی لڑکی کا لیبل خود پر لگا لوں؟ تو بتاؤ میں کیا کروں؟ عبید نے سر اٹھا کر بے بسی سے اسے دیکھا۔ عبید، یہ میں نے تمہیں بتانا ہے کہ تمہیں اپنے گھر والوں کو کیسے منانا ہے؟ کورٹ میرج کرو گے، پھر لے جا کر اپنے گھر والوں کے قدموں میں بٹھا دو گے۔ یہ لو ثانیہ بیوی، اپنی خدمت سے میرے گھر والوں کا دل جیت لو۔ وہ پھٹ پڑی۔ میرا یہ مقصد نہیں ہے۔ عبید، میں کب تک تم سے محبت کی سزا بھگتوں گی؟ وہ سچ میں رو پڑی۔ عبید کے ہاتھ پاؤں پھول گئے۔ آئی ایم سوری یار، میرا مقصد تمہیں تکلیف پہنچانا نہیں ہے۔
اور تمہیں کیوں لگتا ہے مجھے تمہاری تکلیف کا احساس نہیں ہے؟ میں خود بہت اذیت میں ہوں، چاہتا ہوں کہ پوری عزت کے ساتھ تمہیں اپنے گھر لے جاؤں، مگر میں آج بھی گھر گیا تھا۔ ثانیہ نے روئی روئی بے یقین نگاہوں سے اسے دیکھا۔ عبید نے دھیرے دھیرے ساری بات اسے بتا دی۔ ثانیہ فوری رد عمل دینا چاہتی تھی۔ تمہارے گھر والے انا پرست ہیں، انہیں اپنی ضد کے علاوہ کسی چیز کی پرواہ نہیں۔ وہ بہت کچھ کہنا چاہتی تھی مگر خاموشی سے اسے دیکھتی رہی۔ ان کا آرڈر بھی آ گیا مگر ثانیہ سے ایک لقمہ بھی نہ لیا گیا۔ یوں لگتا تھا جدائی ایک اٹل حقیقت بن کر ان کے پیچھے آ کھڑی ہوئی ہے۔ میں مر جاؤں گی، وہ اپنے ہی بازوں میں چہرہ چھپا کر پھوٹ پھوٹ کر رو دی۔ اپنی ساری چالاکیوں اور ہوشیاریوں کے ساتھ وہ ایک نوعمر لڑکی ہی تو تھی۔ ڈر گئی، سہم گئی۔ عبید کو کھونے کا احساس سوہان رو تھا۔ عبید کا ہاتھ اس کے اسکارف سے ڈھکے سر پر آ رکا۔ وہ کورٹ میرج کو تیار نہ تھی۔ عبید اسے عزت سے رخصت کروا کے گھر نہیں لے جا سکتا تھا، تو پھر عزت سے جدا ہونا ہی بہتر تھا۔ تبھی دروازہ کھول کر فیصل اپنی دھن میں اندر آیا۔ ایک چابی اس کے پاس بھی ہوتی تھی۔ جہاں وہ دونوں گڑبڑا کر سیدھے ہوئے، وہیں فیصل خجالت سے گردن سہلانے لگا۔ ثانیہ جھکی گردن کے ساتھ چہرہ صاف کرنے لگی۔ عبید کھڑا ہوا۔ چلو ثانیہ، تمہیں گھر چھوڑ آتا ہوں۔ جس طرح آئی ہوں اسی طرح چلی بھی جاؤں گی، ثانیہ ناراضی سے کہہ کر اپنا بیگ اٹھا کر کھڑی ہوئی۔ عبید اپنا موبائل اور بائک کی چابی اٹھانے لگا۔ فیصل بری طرح چونکا۔ ثانیہ کا رویا رویا چہرہ اس کے سامنے تھا۔ ثانیہ کو وہاں سے گزرنا تھا مگر فیصل نے راستہ نہیں چھوڑا تھا۔ یہ بدتمیزی اور بد تہذیبی تھی۔ ثانیہ نے جھنجھلا کر سر اٹھایا۔ فیصل اسے عجیب سی نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ تبھی عبید آگے بڑھا تو فیصل نے راستہ چھوڑ دیا۔ ثانیہ عبید کے ساتھ باہر نکل گئی۔ فیصل نے ثانیہ کو کہاں دیکھا تھا؟ وہ سوچنا چاہتا تھا مگر سامنے پڑے پاسا اور پیسا نے سوچنے سمجھنے کی ساری صلاحیت کند کر دی۔ بھوک سب سے بڑی حقیقت ہے، اسے دل میں دہرایا اور تیزی سے بیٹھ کر انصاف کرنے لگا۔ دادی کی دھائیوں نے ارم اور آسیہ کو متوجہ کیا۔ وہ گھر میں اکیلی تھیں اور پاؤں رپٹ گیا۔ تخت پر ہاتھ پڑ گیا، ورنہ نہ جانے کتنا نقصان ہو جاتا۔ آسیہ اور ارم نے انہیں اٹھا کر تخت پر بٹھایا، پاؤں پر دوا لگائی، پھر آسیہ ارم کو دادی کے پاس چھوڑ کر خود گھر آ گئی۔ لیکن سب لوگ کہاں گئے؟ میں جب نکی چھوٹی سی تھی تو ایک دن شہد کی مکھیوں کو چھیڑ بیٹھی، بس مکھیاں پاگلوں کی طرح ادھر ادھر بہیں بہیں کرتی۔ دادی نے نہ جانے کون سا قصہ چھیڑ دیا تھا۔ ارم گہری سانس لے کر ٹیک لگا کر بیٹھ گئی۔ اسی طرح سارے گھر والے ادھر ادھر بہیں بہیں کرتے پھر رہے تھے۔ ارم کو ہنسی آ گئی۔ کوئی ادھر کو بھاگ رہا تھا، کوئی ادھر کو۔ میری تو کسی بات کا جواب نہیں دیا۔ دادی سے اصل بات چھپانے کے چکروں میں وہ لوگ انہیں مزید مشکوک کر گئے تھے۔ بہو بیگم کہنے لگی گھٹنوں کی دوا لینے جا رہی ہوں۔ بتاؤ، اس طرح باجماعت گھٹنوں کی دوا لینے کون جاتا ہے؟ وہ چڑ کر بولی۔ اب میں کیا بتاؤں دادی، یہ تو انہی کو پتا ہوگا۔ ارم نے ہنسی دبائی۔ مجھے پتا ہے کہاں گئے ہیں۔ دادی کا لہجہ پرسرار ہو گیا۔ کہاں گئے ہیں؟ ارم نے سرگوشی میں پوچھا۔ ضرور ثانیہ کا رشتہ دیکھنے گئے ہیں۔ ارم کا شرارتی چہرہ سنجیدہ ہو گیا۔ میرے نواسے میں تو نکل آئے 100 کیڑے، اب دیکھوں گی کون سا شہزادہ ملتا ہے۔ ایسی بات ہوتی تو شبیر چچا آپ کو بتاتے نا۔ ارم نے نسیں چرائیں۔ جورو کا غلام، اولاد کے سامنے اس کی چلتی ہے، دادی نے چمک کر کہا۔ کھٹے میٹھے پھال سے باہر سے آتی آواز سن کر دادی کے منہ میں پانی بھر آیا۔ اے بھاگنا، ذرا روکنا اس کو، اوئے فالسے والے۔ دادی نے شور مچانے کے ساتھ ساتھ خود بھی آوازیں دینا شروع کر دی۔ ساتھ ہی ہاتھ مار کر تکیے کے نیچے سے بٹوا نکالا اور 50 کا نوٹ ارم کو تھمایا۔ بھاگ کر پکڑو۔ کس کو؟ ارم نے ہونکوں کی طرح نوٹ دیکھا۔ کبھی اس سرکاری سے کچھ خریدا نہیں تھا۔ عبید توفیق خود ہی سارا سامان لاتے، کچھ کمی رہ جاتی تو آسیہ خود ہی دروازے تک آتی تھی۔ پھیری والے کو۔ دادی کو اس کی سستی پر غصہ آ گیا۔ میں اسے کیوں پکڑوں گی؟ مزید پریشانی۔ جوس نکال کر پئیں گے۔ پھیری والے کا؟ ارم کا دماغ دادی کی افراتفری نے پھیر دیا۔ دادی نے دونوں ہاتھوں سے سر پیٹ لیا۔ تبھی دروازہ کھلا اور ثانیہ اندر آئی۔ دونوں ہی چونک گئیں۔ دادی کو اچانک ہی لگا کہ وہ غلط سوچ رہی ہیں۔ اگر بات ثانیہ کے رشتے کی ہوتی تو وہ ساتھ کیوں جاتی؟ اور ارم نے دیکھا ثانیہ کی متورم آنکھیں، سدا ہوا چہرہ، قدموں سے تھکن یوں لپٹی تھی گویا لمبی مسافت طے کر کے آئی ہو۔ وہ خاموشی سے آ کر ان کے سامنے کھڑی ہو گئی۔ تمہارے اماں ابا نہیں آئے؟ دادی نے مایوس ہو کر پیسے بٹوے میں ڈالے۔ کیا ہوا؟ ارم کا سوال بے حادثہ تھا۔
सब खत्म हो गया। बज़ाहिर सपाट लहजा, मगर अंदर विपरीत समंदर का शोर था। इरम ने उलझ कर देखा। क्या खत्म हो गया? दादी ने मासूमियत आमेज़ हैरत से दरियाफ्त किया। जो भी खत्म हुआ है मेरे लिए हुआ है। आपका नवासा तो बच गया है। तल्ख लहजा। अभी रास्ते में कॉल आई थी वसीम भाई की कि फ़ारूक की हालत खतरे से बाहर है। नवासा? दादी ने हैरत से सीरियल दोहराया। फिर दिल धक से रह गया। क्या हुआ मेरे फ़ारूक को? खुदकुशी कर ली थी आपके फ़ारूक ने? उसे चबा चबा कर वो राज अफ़शा किया जिसे छुपाने की सारे करने कोशिश की थी। दादी के मुंह से कोई आवाज़ ना निकली। बस दोनों हाथ दिल पर रख लिए। रंगत पीली फटक, हाथ पैर ठंडे। इरम ने बेख्तियार उन्हें कंधों से थाम कर अपने साथ लगा लिया। दादी कुछ नहीं हुआ, सब ठीक है। हाँ, सब ठीक है। गलत तो बस मेरे साथ हुआ है। सानिया बुड़बुड़ाई। कोई शब्बीर का नंबर मिलाओ, कोई आसफा से बात करवाओ। सानिया ने अपना मोबाइल इरम की तरफ बढ़ाया। इरम ने पकड़ लिया। उसके मोबाइल में सभी के नंबर थे। सानिया खामोशी से अंदर चली गई। इरम ने जल्दी से शबीर का नंबर ढूंढकर कॉल मिलाई और दादी को थमा दी। उनका रोना बिलखना, शबीर की तसल्लियाँ। इरम तेजी से सानिया के पीछे भागी। वो बेड पर चित गिरी छत को घूर रही थी। बेआवाज़ आंसू उसकी कनपट्टियों से बहते बालों में जज्ब हो रहे थे। ये सब कैसे हुआ सानिया? सानिया ने मुट्ठियां भींच लीं। तुम्हारे भाई को छोड़ आई हूँ, अब तो मेरा पीछा छोड़ दो। इरम, हक तक वो तो फरूख का पूछने आई थी। मोहब्बत के सफ़र में मैं अकेली तो नहीं थी, वो भी मेरे साथ था। इरम उंगलियां चटकने लगी। तुम्हारा भाई बहुत बुज़दिल निकला इरम। उबैद बुज़दिल नहीं है। हाँ, वो बुज़दिल नहीं है। अपने घर वालों को मना नहीं सका और मुझसे कहता है कोर्ट मैरिज कर लो। इरम दम खुद रह गई। आज मोहब्बत हार कर इज्जत बचा ली है। घर से भागी लड़की का लेबल लगवाने से तो अच्छा है। फिर गर्दन घुमाकर इरम को देखकर तस्दीक चाही। है ना? इरम किसी बुत की तरह साकित और सामित गुमसुम खड़ी की खड़ी रह गई। फरूख को अपने सीने से लगाए वो कितनी ही देर तक रोती कुर्लाती रहीं। बस करें नानी, बच तो गया हूँ। वो घर आकर भी बेसार और उकताया हुआ था, जैसे अपने बच जाने पर अफसोस हो रहा हो। इससे पूछे, अम्मा, रिश्ते से इनकार तो सानिया ने किया था। माँ का क्या कसूर जो ये सजा देने चला था? आसवा का दिल दिमाग अब तक ठिकाने नहीं था। फरू ने सुलगती निगाहों से अम्मा को देखा। मैं तो बड़े अरमानों के साथ रिश्ता लेकर गई थी। मुझे आपके अरमानों का अच्छी तरह पता है। आप चाहती ही नहीं थी मेरा रिश्ता सानिया से हो। आपकी बातें सुनकर वो इतनी बददिल हुई कि इनकार कर दिया है। फारूक की नस नस में जहर भरा था। आंसू भौचक्की रह गई। और अस्पताल में सानिया के साथ क्या किया था? वो मेरी मोहब्बत में अस्पताल तक चली आई और आपने उसे हर किसी के सामने बेइज्जत कर दिया। आसवा वो लफ्ज़ ही ढूंढती रही जिससे वो बेटे का दिल साफ कर सके। अच्छा बस। दादी को मदाखलत करना पड़ी। माँ के लिए इतनी बदगुमानी नहीं पालते। जब मेरी परवाह ही नहीं तो यहाँ बैठकर आप लोगों ने क्या करना है? जाएं यहाँ से। वो अक में गिरा और बाजू आंखों पर रख लिया। हाँ, इसीलिए पैदा किया था कि आज माँ को। बस कर। दादी ने बेटी के घुटने पर हाथ मारा, घूरा, पास रहने का इशारा किया। नहीं, बोलने दें। वरुण ने एक झटके से बाजू हटाया। इन्हें मेरी परवाह ही नहीं है। लेकिन एक बात कान खोल कर सुन ले, जिंदा रहा तो इस घर में दुल्हन सानिया ही बनकर आएगी। दादी ने खुले मुंह पर उंगलियां रख लीं। आसमा ने भपक भपक कर रोना शुरू कर दिया। दादी को एहसास हुआ मामला बहुत ही बिगड़ गया है। वो दादी के तख्त पर घुटने समेटे खामोश बैठी थी। अंदर बशीर गर्ज रहे थे, बरस रहे थे। जवान भांजा मौत के मुंह में जा रहा था, वो भी सानिया की वजह से। वो बहन से आंख मिलाने के काबिल नहीं रहे थे। सानिया ने गर्दन मोड़कर अमरूद के सब्ज पत्तों पर फुदकती नन्ही सी चिड़िया को देखा, जिसकी दुम में रंग चमकते थे और परों की रोनाई आंखों को भली लगती थी। मोहब्बत भी स्याह चिड़िया की तरह है और हम उसके चमकते रंगों से आंखें हीरा करते हैं। हमारी पहनाई छिन जाती है और उसकी असल स्याही हमसे ओझल ही रहती है। उसे अंदर से उठती आवाज़ों से ध्यान बटाना चाहा। जो कुछ हुआ इसमें हमारा क्या कसूर है? वो ही बुज़दिल और जज्बाती निकला। और ऐसे जज्बाती इंसान को आप बेटी का रिश्ता देने चले थे, जो बात बात पर अपनी जान लेने लगे। वसीम का गुस्सा उमड़ आया। तुम सब मिले हुए हो, अपने सिवा किसी की परवाह नहीं है। ये घर इस काबिल ही नहीं कि जब बेटा मुकाबिल आता था वो इसी तरह मैदान छोड़ते थे। साने ने उसी खामोशी से उन्हें तन फन दरवाज़ा जोर से मारकर बाहर जाते देखा और दोबारा से शाखों में छुपी चिड़िया को ढूंढने लगी। चिड़िया ने गर्दन मोड़कर अपनी गोल गोल आंखों से देखा। कसूर तो तुम्हारा ही है। मैं ये नहीं चाहती थी। सानिया ने इनकार में गर्दन हिलाई।
उसे इस मुकाम तक तो लाई, पप्पू को नीचा दिखाने के लिए। दिखा लिया। उसने गुस्से से दादी का कंघा उठा कर दे मारा। चिड़िया को कोई फर्क ना पड़ा। दरख्त दूर था, कंघा सेंध में गिरा। चिड़िया शाहों पर फुदकती रही और वसीम अंदर माँ से उलझता रहा। तभी वो खुले दरवाजे के दरमियान आ खड़ा हुआ। ख्वाब था या शराब? सानिया ने बेयकीनी से देखा, फिर नंगे पांव दरवाजे तक आई। ना ख्वाब था, ना शराब। स्याह पैंट पर सफ़ेद लकीरों वाली आसमानी शर्ट पहने वो ही था। तुम यहाँ क्या कर रहे हो? तुम्हारे घर वालों से बात करने आया हूँ। वो संजीदा और उलझा हुआ था। अकेले? सानिया ने उसके आंख में निगाह दौड़ाई। हाँ। सानिया ने कुछ कहने को लब खोले ही थे कि अब से वसीम की आवाज़ आई। उबैद। सानिया दरमियान से हट गई। आप लोगों से कुछ बात करना थी। उबैद ने हाथ मिलाया। सानिया ने सारी अंदाज से बारी बारी दोनों को देखा। हाँ, अंदर आ जाओ। वसीम को गुमान हुआ उसे फ़रूख के बारे में मालूम हुआ है, तभी उसे ड्राइंग रूम में ले गया। सानिया ने जाकर अम्मा का हाथ पकड़ा तो उसके अपने हाथ में लरजिश थी। अम्मा, उबैद आया है। सानिया की मदम आवाज़ तशवीश से बोझल थी। हैं? क्यों? उन्होंने हैरत से पूछा। बात करने। और बात ऐसी थी कि वसीम हक्का बक्का उबैद की शक्ल देखे गया, जिससे बिना किसी तो उम्मीद के, बगैर किसी लगी लिपटी के साफ कहा था, मैं सानिया से शादी करना चाहता हूँ वसीम। वसीम फ़ौरन कोई रद्द अमल न दे सका। सामने कोई गली मोहल्ले का फजूल सा लड़का नहीं बैठा था, उबैद था। एक मौत पर बाइज्जत घराने का पढ़ा लिखा, बरसरे रोज़गार, बाकिरदार इंसान। उबैद ने एक नज़र उसके खामोश चेहरे पर डाली। मैं और सानिया एक दूसरे को पसंद करते हैं। आवाज़ वादा नादा दरवाजे में ही रुक गई। अब में सानिया को भी ब्रेक लगाना पड़ी। उबैद का लहजा नपा-तुला और संजीदा था। वसीम ने उस बात को भी हज़म करने की कोशिश की। दोनों साथ साथ बड़े हुए थे। एक मोहल्ला, दीवार से दीवार मिली हुई, हर वक्त का आना जाना, मगर कुछ तो मिसिंग था। मगर ये बात तो तुम्हारे वालिदैन को करना चाहिए। यही बात अगर तौफीक और आसिया आकर करते तो वसीम की खुशी का ठिकाना न रहता। मगर इस सब में अजीब तो यही था कि उबैद ये बात खुद अपने मुंह से कर रहा था। वो भी आ जाएंगे, मेरे उनके साथ कुछ इश्यूज चल रहे हैं। उबैद ने पेशानी सहलाई। अजीब ऑकवर्ड सिचुएशन थी। कुछ? वसीम ने एक नज़र माँ को बहन को देखा। बस मैं कुछ। उबैद ने टालना चाहा। इसी रिश्ते को लेकर? वसीम बच्चा नहीं था, सारी कहानी समझ गया। उबैद ने खामोशी से सर इस बात में हिला दिया। वसीम के अंदर नागवारी का एहसास उभरा, फिर भी संभल कर खोया हुआ। तो बेहतर है तुम अपने इश्यूज सॉल्व कर लो, फिर रिश्ते की बात करेंगे। उबैद ने बेचैनी से पहलू बदला। सानिया ने बेख्तियार माँ के कंधे पर हाथ रखा। वो खामोश ही रहीं। वसीम, मैं जानता हूँ तुम्हें मेरी बात अजीब लगी होगी, मगर मैं। वो ज़रा आगे को झुका। बहुत मजबूरी में ये बात कर रहा हूँ। तुम मुझे अच्छी तरह जानते हो, हम एक दूसरे को पसंद करते हैं। वसीम ने बेख्तियार सानिया को देखा। उससे नजरें चुराते, गर्दन झुकाते हुए तस्दीक की मोहर लगाई। मैं सानिया को खुश रख सकता हूँ, इसे कोई तकलीफ नहीं होगी। तुम जो गारंटी चाहो मैं देने को तैयार हूँ। वो तो ठीक है बेटा, मगर इस तरह कैसे? नादरा ने कुछ कहना चाहा। सानिया ने कुछ बुड़बुड़ा कर उनकी कमर में चुटकी काटी। वो उई माँ कहकर खामोश हो गईं। वसीम उबैद के अंदाज में जरा सा आगे झुका, कदरे नरमी और तहम्मुल से गोया हुआ। हो सकता है तुम्हें मेरी बात अजीब लगे, मगर मैं बहुत मजबूरी में ये बात कर रहा हूँ। हल्के से तवक्कुफ के बाद उसने अपना जुमला पूरा किया। मैं इरम को पसंद करता हूँ, उससे शादी करना चाहता हूँ। जैसे चलता क्लॉक एकदम रुक जाए, वक्त उनके लिए थम गया, एक ही नुक्ते पर जम गया। सिर्फ हैरत और बेयकीनी थी। ये क्या बकवास है? उबैद को एकदम गुस्सा आ गया। इरम और वसीम? माँ बेटी ने एक दूसरे की शक्ल देखी। ये कब हुआ? तुम सानिया से शादी की बात करो तो ठीक, मैं इरम का नाम लूँ तो बकवास। वसीम ने उसी तहामुल से कहा। इरम मेरी बहन है। उबैद ने चबा चबा कर यकीन दहानी करवाई। और सानिया कौन है? वसीम के लहजे में चुभन थी। उबैद एक झटके से खड़ा हुआ। वसीम भाई। सानिया बेख्तियार आगे हुई। वसीम ने हाथ उठाकर उसे वहीं रोक दिया। तुम जानबूझकर इरम को दरमियान में लाए हो। उबैद ने गुस्से से मुट्ठी भींची। वसीम ने दोनों हाथ अक में बांधकर अफसोस से उसे देखा। मैं सिर्फ ये समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि बहनों बेटियों के रिश्ते इस तरह नहीं होते। कोई माशरती तकाजा, कुछ ख़ानदानी रवायात भी होती हैं। मुझे तुम्हारे और सानिया के रिश्ते पर कोई एतराज़ नहीं होगा, मगर उस वक्त जब तुम अपने वालिदैन के साथ आओगे। उबैद ने मुड़कर बेबसी से सानिया को देखा और तेज़ी से मुड़कर वहाँ से निकलता चला गया। सानिया की रंगत सर बढ़ गई।
इस तरह साफ इनकार करने की क्या ज़रूरत थी? नादरा को होश आया। इनकार नहीं किया। वसीम ने लब काटी सानिया को देखकर उसके दिल का हाल पढ़ लिया। और इसे भी समझा दें, रिश्ते मान सम्मान के साथ होते हैं। इस तरह अकेले लड़के को कोई अपनी बेटी नहीं देता। वो बात मुकम्मल करके चला गया। सानिया ने बैठकर रोना शुरू कर दिया। आ तो गया था, बस सारी दुनिया मिलकर मेरी मोहब्बत की दुश्मन बन जाओ। दादा ने बेबसी से बेटी को देखा। दिलो दिमाग वसीम की हर बात पर आमीन कहते थे, मगर बेटी के आंसू भी ना देखे जाते थे। बैठकर लगी तसल्लियाँ देने, और कर भी क्या सकती थी। दो रोए दरख्तों की किनारे सर जोड़े कोलदार की सड़क पर साया किए रहती। अभी बल्दिया की गाड़ी छिड़काव करके गई थी, इससे मिट्टी की पास से ये ठंडक और सुकून का एहसास हर चीज़ पर गालिब था। फैसल सुहेल के कहने पर फरूख को समझाने पर आमादा हुआ। हो सकता है वो तीसरे बंदे की बात सुन ले। घर वाले तो उसे दुश्मन ही लगते थे। क्यों घर वालों को परेशान कर रहे हो? फैसल ने साथ चलते फरूख को देखा। उसका चेहरा कमजोर और रंगत सांवली हुई। मैंने किसी को परेशान नहीं किया, सारा कसूर इनका है। उसने सड़क को ठोकर मारी। इनकार सानिया ने किया था। इनकी वजह से किया था। उसने तेजी से जवाब दिया। अब इस बात पर भी चिढ़ हो रही थी कि फैसल सुहेल का कोलीग एक गैर इंसान उसकी और सानिया की बात क्यों कर रहा था। क्योंकि जो मैं जानता हूँ वो कोई नहीं जानता। फैसल ने पूरे यकीन से कहा। उसने सानिया को उबैद के साथ उसके फ्लैट पर देखा था, और उससे ज़रा पहले अस्पताल में, जब फ़रूख की माँ सानिया पर बरस रही थी। वो तभी वहाँ पहुँचा था। ये वो लड़की है जिसकी खातिर इसके कोलीग के भाई ने खुदकुशी करना चाही। उसने हमदर्दी से लड़की को देखा। ये वो लड़की है जिससे उबैद मोहब्बत करता है और उसकी खातिर घर छोड़कर बैठा है। चंद लम्हों बाद ही उसे याद आ गया था उसे सानिया को कहाँ देखा, और अब हमदर्दी के बुखार में मुब्तला वो मिडलमैन बना फरूख से बात कर रहा था। वो तुमसे शादी नहीं करना चाहती। मेरे घर वालों की ज़ुबान मत बोलो। फरूख को ताव आ गया। वो मुझसे मोहब्बत करती है। वो तुमसे मोहब्बत नहीं करती फरूख। फैसल ने जोर देकर कहा तो फरूख ठटक कर रुक गया। और जिससे मोहब्बत करती है उससे मिलने मेरे फ्लैट तक आ गई थी। फारूक का चेहरा पथरा गया। नज़रें फैसल के चेहरे पर जम गईं। तभी तो कह रहा हूँ, जो मैं जानता हूँ वो तुम नहीं जानते। वो बैद से मिलने मेरे फ्लैट पर आई थी, वरना मैं क्या जानूँ सानिया कौन है। फैसल की नीयत बुरी ना थी, मगर उसका वक्त बुरा था। उसने तो सोचा दो मोहब्बत करने वालों के दरमियान से तीसरे को निकाल कर सवाब कमा ले। फारूक ने तो सवाब तारीन का ही इत्तमाम कर दिया। उसका घोंसा फैसल के चेहरे पर पड़ा। वो लड़खड़ाकर अपने तरफ से टकराया। सानिया पर इल्ज़ाम लगाना बंद करो। कई लम्हे तो सर पर चिड़िया तोते कौवे नाचते रहे। आज के बाद अगर सानिया का नाम भी लिया तो मैं जान से मार दूंगा। फैसल खामोशी के साथ दरख्त के पास ढेर हो गया। उसका जान से जाने का कोई इरादा ना था, और जब यकीन हो गया कि फरूख वहाँ से जा चुका है, तब उसने टिटोल कर जेब से मोबाइल निकाल कर वॉइस नोट भेजा। सोहेल भाई, वो पागल हो चुका है, मुझे जान से मारने वाला था। मेरी तौबा जो आज के बाद इसे कुछ समझाने की कोशिश की, और जब हकीकत उसके सामने आएगी तो खुद पता चल जाएगा। वॉइस नोट भेजकर उससे अपना चेहरा टटोला। शुक्र है नाक बच गई। अगरचा काल पट्टी से उठ रही थी। कमरे की कौन सी चीज़ थी जो फ़ारूक ने नहीं तोड़ी थी? दादी को 2 घंटे पहले ही शबीर अहमद लेकर गए थे कि वो वारिद हुआ। बेडशीट तक फाड़ कर नीचे फेंक दी। अजीब वहशीपन था। सुहेल को तैश आ गया। तुम्हारा दिमाग ठीक नहीं है। यही सूरत हाल रही तो एक दिन पागल खाने दाखिल करवाना पड़ेगा। आसवा और राबिया थोड़ी, दोनों भाई आमने सामने खड़े थे, जैसे कोई दुश्मन हो। कितने पैसे दिए थे उस उल्लू के पट्टे को? किसकी बात कर रहे हो? जिसका मुंह तोड़ कर आया हूँ। तमीज से बात करो। उसकी हिम्मत से हुई सानिया पर इल्ज़ाम लगाने की। वो धाड़ा। राबिया ने डर कर सोहेल का आवाज़ उथाम लिया। या अल्लाह, ये लड़की कहीं दफ़ा क्यों नहीं हो जाती? ना जाने और कितनों को लारा लगा रखा था। आसमा ने सर पीट लिया। खबरदार, खबरदार जो सानिया के खिलाफ एक लफ्ज़ भी कहा हो। हाँ, हम सब के सब झूठ बोल रहे हैं। हम पर नहीं यकीन तो अपनी भाभी से पूछ लो। राबिया सटपटा गई। सामने आओ और बताओ, बताओ वो कौन लड़का था जिसका सानिया के साथ चक्कर चल रहा था, और वो अकेला ही रिश्ता लेकर घर तक आ गया। राबिया सटपटा गई। उसे खबर भी ना हुई कि उसकी फुप्पो प्लस सास को अल्हाम भी होते हैं। ये तो कल शाम की बात थी, आज सुबह उसे पता चला था। झूठ बोलने की या मुकरने की ज़रूरत नहीं। मैंने खुद तुम्हें सानिया से बात करते सुना था। राबिया भूल गई थी। आसवा को अल्हाम नहीं होते, बस उनके कान बहुत तेज से। सुबह जब वो सानिया के वावेले के जवाब में उसे समझा रही थी कि वसीम ने बिल्कुल ठीक कहा, इस तरह अकेले लड़के को कौन रिश्ता देगा, तब आसवा ने आधी अधूरी बात सुनकर
سارا قصہ سمجھ لیا تھا۔ بتاؤ کیا چکر ہے؟ پھپھو کوئی چکر نہیں ہے، وہ تو بس رشتہ لایا تھا، رابعہ نے ڈرتے ڈرتے بتایا۔ کون کون لایا تھا؟ فاروق کے کان کھڑے ہوئے۔ عبید، رابعہ کو بتانا ہی پڑا۔ وہ عبید سے ملنے میرے فلیٹ پر آئی تھی۔ آسما نے فخری انداز سے فاروق کو دیکھا جس کے دماغ میں ہتھوڑے بج رہے تھے۔ شام کو تیز ہوا چلی تھی، فضا میں خشک مٹی کی بانس سی، ہلکی گرد کی تہ ہر چیز پر محسوس ہوتی تھی۔ نہ ارم کا دل چاہا کہ وہ صفائی کرے، نہ آسیہ اٹھی۔ آسیہ نے جب سے فاروق کے بارے میں سنا تھا پریشان رہنے لگی تھی، خواہ توفیق سے الجھتی۔ یہ ان کا مزاج نہ تھا، وہ چپ سادھ کر ادھر ادھر ہو جاتے۔ ابھی ارم نے انہیں کورٹ میرج والی بات نہیں بتائی تھی، حوصلہ ہی نہ ہوا۔ توفیق نے برآمدے میں کھڑے ہو کر دیکھا، ارم کے پردے مرجھا رہے تھے۔ انہوں نے خاموشی سے گراج میں لگا نل کھولا اور پودوں کو پانی دینے لگے۔ ذہن بھٹک کر فیصل کی طرف چلا گیا۔ کچھ دن پہلے عبید نے اس کے ہاتھ اپنی تنخواہ پہنچوائی تھی۔ توفیق نے یہ کہہ کر واپس کر دی کہ اس سے کہنا یہ گھر اس کے خیرات سے نہیں چلتا۔ ارم برآمدے کی پہلی سیڑھی پر آ کھڑی ہوئی، لیکن اس سے ایک بار بھی باپ کے ہاتھ سے فوارہ لینے کی کوشش نہیں کی، یہاں تک کہ وہ آخری گملے کو پانی دے کر سیدھے ہوئے۔ ابو، عبید کو مت آزمائیں، وہ اس آزمائش پر پورا نہ اترا تو آپ کا بھرم ٹوٹ جائے گا۔ ارم نے نرمی سے فوارہ ان کے ہاتھ سے لیا۔ جتنی بھی نافرمانی کر لے ہمارے بغیر کچھ نہیں کرے گا۔ تو پھر اس دن کا انتظار کریں، وہ جب ثانیہ کو لا کر آپ کے سامنے کھڑا کر کے کہے گا یہ ثانیہ عبید ہے آپ کی بہو۔ وہ فوارہ ایک طرف رکھ کر فوراً ہی واپس مڑ گئی۔ توفیق ششر سے اسے جاتے دیکھتے رہے۔ ارم نے اتنی بڑی بات کیوں کر گئی؟ ان کی اس الجھن کو مسجد کے امام صاحب نے بھی محسوس کر لیا۔ وہ نماز کے بعد بہت دیر تک وہیں قیام کرنے لگے تھے۔ بہت الجھن میں ہوں امام صاحب۔ ان کے اس فسار پر توفیق نے کہا، مناسب سمجھیں تو الجھن کو کھولنے کی صحیح کریں۔ وہ عین سامنے بیٹھ گئے۔ بیٹا اپنی مرضی سے شادی کرنا چاہتا ہے، کسی سے تو دل کی بات کہنی ہی تھی، مطلب جوان ہو گیا ہے۔ وہ مسکرائے۔ مجھے لگتا ہے اس کا انتخاب غلط ہے، انہوں نے کچھ بے چینی سے بتایا۔ آپ نے سمجھایا؟ بہت، مگر وہ غصے میں گھر چھوڑ گیا۔ امام صاحب نے افسوس سے گردن ہلائی۔ اولاد غلطی کرے تو سمجھانا ماں باپ کا کام ہے نا؟ بالکل، لیکن نہیں، ذرا اپنے پیروں پر کھڑے ہوتے نہیں کہ سمجھتے ہیں ماں باپ تو بے وقوف ہیں۔ میرا فرض ہے کہ اسے غلط کام سے سختی کے ساتھ روکوں۔ یہی تو بات ہے، بچہ ہو تو سختی ہو سکتی ہے، مگر اب وہ عاقل و بالغ ہے، آپ اسے صرف سمجھا سکتے ہیں اور اللہ پر بھروسہ کریں۔ آپ کا بیٹا اچھا ہوگا تو سب اچھا ہوگا۔ آپ نے اپنا فرض پورا کر دیا، اب اسے اس کی مرضی کرنے دیں۔ اب وہ اپنی اچھائی برائی کا خود ذمہ دار ہے۔ مسجد کی مقدس خاموشی میں امام صاحب کی مدھم آواز ان کے دل میں اترتی چلی گئی۔ تمہیں کیا ہوا؟ فیصل کی حالت دیکھ کر عبید حیران رہ گیا، جو لونج میں بیٹھا اپنے چہرے پر برف کی ٹکور کر رہا تھا۔ تم اپنی خیر مناؤ۔ کیوں؟ عبید اس کے سامنے بیٹھا۔ جب رقیب سامنے آئے گا، میں نے بس نام لیا تھا تو یہ حال کر دیا، سوچو جب اسے یہ پتہ چلے گا کہ تم ثانیہ کے عبید ہو تو تمہارا کیا حشر ہوگا؟ پہیلیاں کیوں بھجوا رہے ہو؟ عبید کے پلے کچھ بھی نہ پڑا۔ سہیل بھائی میرے سینئر اور کولیگ ہیں، اور فروخ ان کا چھوٹا بیٹا۔ میری قسمت ماری تھی جو میں نے برف کی ٹکور کرتے اسے ساری بات بتائی۔ عبید چنچلا گیا۔ تمہاری قسمت نہیں، تمہاری مت ماری گئی ہے۔ میں تو تمہاری دوستی میں گیا تھا، دوست کے راستے کے کانٹے چننے گیا تھا، یہ منہ لال کر کے آیا ہوں۔ وہ رونے والا ہو گیا۔ پیارے دوست، اسے آ بیل، مجھے مار کہتے ہیں۔ مجھے تو بیل نے ایک ہی ٹکر ماری ہے، تم اپنی خیر مناؤ۔ تم اس کے ہاتھ لگے تو تمہارے ساتھ کیا کرے گا؟ فیصل نے ڈرایا۔ میں نے چوڑیاں نہیں پہن رکھی۔ عبید کو تاؤ آ گیا۔ بیٹا یہ محاورہ پرانا ہو گیا ہے۔ فیصل کا لہجہ دنسیا تھا۔ اب تو لوگ یوں وار کرتے ہیں کہ پلک جھپکنے کا موقع بھی نہیں ملتا۔ ساتھ ہی ہائے نکل گئی کہ برف کو گال پر زور سے دبا دیا تھا۔ اچھا لاؤ میں ٹکور کرتا ہوں، تم کوئی پین کلر بھی لے لیتے۔ عبید نے برف والا پیالہ اپنے سامنے کھسکایا۔ ہاں دے دو، ساتھ کچھ کھانے کو بھی لا دو، شام سے بس مار ہی کھائی ہے۔ وہ مزید بے چارہ بن گیا۔ عبید کو اندازہ بھی نہ تھا کہ فیصل کے سارے خدشات درست ثابت ہونے والے ہیں۔ یہ کیسے ممکن تھا کہ فروخ عبید کا نام سن کر چپ رہتا؟ وہی بھوجل سی شام تھی، فضا گرد آلود اور حفظدہ تھی۔ عبید نے اپنی چابی بائک میں لگائی ہی تھی کہ کسی نے اسے کالر سے پکڑ کر کھینچ لیا۔ ناگہانی آفت پر وہ لڑکھڑایا، گھبرایا، پھر فروخ کو سامنے دیکھ کر سنبھلا۔ فروخ، سنا ہے شادی کا شوق ہو رہا ہے؟ ایک محلے میں رہتے تھے،
वो नानी के घर आता जाता था, कभी बचपन में मिलकर खेले भी होंगे, पार्टनर बढ़ने पर लड़ाई भी हुई होगी, मगर अब जो फ़ारूक सामने खड़ा था, आंखों में तैश, माथे पर सैकड़ों बल, सुर्ख शर्ट के पास उछड़े हुए और अक में खड़े मस्संडे से दो दोस्त। वो बिल्कुल अजनबी था, जैसे पहले कभी देखा ही ना हो, जैसे पहचानता ही ना हो। फ़ारूक, ये क्या बदतमीज़ी है? उबैद नागवारी हमें तहम्मुल से बोला। पूरी दुनिया में तुम्हें रिश्ता भेजने के लिए सानिया ही मिली। वो भड़का। फ़ारूक, मेरे रास्ते से हट जाओ। उबैद बुज़दिल नहीं था, मगर इस वक्त टलना ही बेहतर था। मगर बुरा वक्त इतनी आसानी से कहाँ टलता है। फ़ारूक के इशारे पर दोनों लड़कों ने उसे काबू किया। तुम्हें इस काबिल नहीं छोड़ूंगा कि सानिया का पीछा कर सको। उबैद जहाँ तक मसम्मत कर सकता था कि, मगर कब तक। वो तीन थे और मोहब्बत में जो ज़ख्म वाजिब थे वो तो खाने ही थे। दूर से आती गाड़ी देखकर फ़ारूक का हाथ रुका। बस बहुत हो गया, अकल आ गई होगी, ये निकलो यहाँ से। उबैद मुंह के बल गिरा। फ़ारूक की ठोकर उसकी पस्तियों पर लगी। आज के बाद सानिया का नाम भी भूल जाना। ब्रेक छरछराई, तीनों बाइक पर बैठकर फरार हो गए। गाड़ी वाला तेजी से बाहर आया, नीचे गिरे लड़के को सीधा किया और ज़मीन व आसमान की गर्दिशें रुक गईं। क्या होता है जब एक बाप अपने नौजवान बेटे का लहूलुहान चेहरा देखता है? कभी कभी वो बेवकूफ़ वाली हरकतें शुरू कर देती, जैसा कि अब उसे कमरे में बंद मुंह पर मेकअप थोपते देखकर अनादरा ने सर पीट लिया। फिर से लेपापोती शुरू कर दी। वो ये चेहरा लेकर पूरे घर में घूमेगी, दादी और बाप की सलवातें सुनेगी। किसी को कोई तकलीफ है तो ना देखे। उसे दोबारा लिपस्टिक की तह जमाना शुरू कर दी। वो माँ बाप को नहीं ला सका, इसमें हमारा क्या कसूर है? मैंने किसी से कुछ कहा है? खुदा के लिए अम्मा, मुझे मेरे हाल में जीने दे। उसने लिपस्टिक पटकी। आज तुम्हारा पर्चा था, इरम गई हुई है पर्चा देने। मुझे नहीं देना। उससे आईने में अपना जायजा लिया, तभी उसका मोबाइल बजने लगा। सनी ने नाम देखा और गुस्से से कॉल ले ली। क्या है? हलक बाहर खाने वाला था। जिसकी खातिर जान देना चाहिए, उस जान ने शक्ल भी नहीं दिखाई। मुखबर पुरफरेब लहजा, मगर सानिया का हलक तक कड़वा हो गया। इससे तो अच्छा था मर जाता। दो तस्बीह पढ़कर कब्र पर फूल तो चढ़ाने आती। मैं तो पूरा कुरान पाक पढ़ देती, बस तुम ही ना मरे। उसका जुमला सुनकर नादरा ने हाथ से मोबाइल लेना चाहा, मगर सानिया ड्रेसिंग के सामने सुटकर साइड पर हो गई। वैसे भी जो तमाशा फूफो ने अस्पताल में किया, उसके बाद तो मैं तुम्हारी शक्ल भी नहीं देखना चाहती। सारे खानदान में बदनाम करके रख दिया है। बदनामी भी तो मेरे नाम से हुई है। जब शादी होगी तो सबकी जुबानें बंद हो जाएंगी। शायद तुमने सुना नहीं, मैं तुम्हारी शक्ल भी नहीं देखना चाहती। शादी का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। वो तुरंत बोली। अच्छा, तो फिर किससे करोगी? एक लम्हे को सानिया खामोश हुई। उस उबैद से। फरूख के कहने पर वो शशर सी रह गई। उसे उबैद के बारे में किसने बताया? उसे तो मैंने इस काबिल ही नहीं छोड़ा कि तुम्हारा नाम भी ले सके। सांप की तरह फंकारता लहजा। जोर का कड़ाका हुआ, जैसे आसमान सर पर आ गिरा था। सानिया बेहिस्सो हरकत खड़ी रह गई। बाकी आइंदा माँ इंशाल्लाह।